अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, काम की बात के साथ हामिद खान अल-मशरिकी। नाजरीन, सबसे पहले तो ईद मुबारक, खैरियत से ईद गुजर गई। और लेकिन उसके साथ साथ हमने देखा कि बारिशों की वजह से बहुत सारा नुकसान भी हुआ है और कराची के हवाले से इंतज़ामिया जो है वो फ़ेल हो गई है। दुआ है कि पाकिस्तान में जो इंतज़ामिया या हुकूमत है वो अपने अमूर बर वक्त और अच्छे तरीके से अंजाम दें। ईद के हवाले से तो यही पैगाम बनता है। सबसे पहले आते हैं आज जो है इमरान रियाज खान की गिरफ्तारी से लेकर रिहाई तक के जो सूरत हाल बनी, उसके अंदर जिस अंदाज में इनकी रिहाई हुई है वो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम की कामयाबी है, निज़ाम अदल की कामयाबी है। पाकिस्तान के अंदर अवाम के को वो जो शऊर मिला है अपने हक़ के लिए खड़े होने का, अपना हक़ जो है वो पुरअमन एहतजाज से लेने का, उसकी कामयाबी है। और आपने देखा कि जितने दिन भी इमरान रियाज गिरफ़्तार रहे, मुख्तलिफ़ अदालतों में उनके चक्कर लगवाए गए, तो अवाम और वकला का एक हजूम उनके साथ साथ चलता रहा। वो जिसको कहते हैं कि उनको पहरा दिया गया उनकी गिरफ़्तारी के ऊपर। मैं इस सारी सूरत हाल में किसी इदारे को मुर्द इल्ज़ाम ठहराना या किसी एक को टारगेट नहीं करना चाहता। मैं सिर्फ दो बातें इस सारी सूरत हाल से आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। एक बात तो ये है कि इससे एक बात साबित हो गई कि अगर आदमी हक और सच पर हो तो उसको ना गिरफ्तारी से डर लगता है और ना ही उसको उसके कॉन्सिक्वेंसेस से डर लगता है, और उसको यकीन होता है कि आखिर में हक की ही फतह होगी। मैंने एक ट्वीट किया और मैंने उसके अंदर बड़ा लिखा, मैंने कहा आज की रिहाई ये बात साबित करती है कि पाकिस्तान के अवाम अगर चाहें तो अपना हक जो है वो पुरअमन तरीके से ले सकते हैं। जी हाँ, अवामी दबाव जो होता है वो अदलिया को भी नज़र आता है, अदलिया को भी, और जो इदारे हैं उनको भी अवामी दबाव के आगे झुकना पड़ता है। और इसके अंदर कोई बुरी बात नहीं है। गोइंग विद द विल ऑफ पीपल शुड बी द प्रायोरिटी। जी हाँ, अवाम की मर्ज़ी के मुताबिक मुल्क को चलाना ही जमहूरियत है और यही जमहूरियत का हुस्न है। मैंने इमरान रियाज का उसके बाद की वीडियोस भी देखी हैं और कुछ दोस्तों से उसके हवाले से बात हुई, तो ये नज़र आ रहा है कि वो डिटर्मिन है कि अपना जो मिशन उन्होंने शुरू किया है वो उस पर काम करते रहेंगे। और मेरे जैसे और बहुत सारे सहाफ़ी जिनका मुतमई नज़र जो है वो पाकिस्तान पहले है, पाकिस्तान आर्मी से हमारी मोहब्बत किसी शक व शुबा से बालातर है। पाकिस्तान की जो नज़रियाती सरहदें हैं उनका दिफा करना मेरा आपका सबकी ज़िम्मेदारी है। मैं तो इंडियन चैनल्स हों या इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म हो, सब जगह पाकिस्तान का दिफा करता हूँ। और पाकिस्तान का दिफा, पाकिस्तान की अफवाज का दिफा, पाकिस्तान के इदारों का दिफा, पाकिस्तान के आइन का दिफा, और सबसे बढ़कर पाकिस्तान की अवाम की मर्ज़ी का दिफा, जो उनकी ख्वाहिश है। अगर कहीं पर हुकूमत से या किसी से कोई गलती होती है और उस गलती को मानकर उसको दुरुस्त करने की कोशिश कर ली जाती है, तो मैं समझता हूँ कि मौजूदा हालात में ये एक बेहतरीन अहसन इक़दाम होगा। इस हवाले से हो सकता है 1 से 2 दिनों में मैं आपके साथ कोई अहम मालूमात भी शेयर करूँ। अगर इमरान रियाज की गिरफ्तारी की सिर्फ एक चीज़ देखी जाए, और वो सबसे इम्पोर्टेंट रावलपिंडी के जज जो थे उनकी तरफ से जो स्टेटमेंट थी या उन्होंने जिस अंदाज में इस केस को लिया, मैं समझता हूँ लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस बाकर नजफी के लिए फ़ैसला करना बहुत आसान हो गया था रिहाई का, चूँकि रावलपिंडी की अदालत ने पीका ऑर्डिनेंस की जो दफ़ात लगाई गई थी इमरान रियाज पर उनको ख़त्म कर दिया। उनको ख़त्म करने के बाद केस के अंदर बुनियादी तौर पर कुछ भी नहीं रह गया था, और ये पीका ऑर्डिनेंस खुद मौजूदा हुकूमत ने एहतजाज के ज़रिए हुकूमत से, इमरान खान साहब की हुकूमत से ख़त्म कराया था। और पीका ऑर्डिनेंस के तहत इनकी गिरफ्तारी की गई, यानी एक ऐसा ऑर्डिनेंस बीच में शामिल किया गया जो कि ख़त्म हो चुका है। ख़त्म हुए हुए कानून को बुनियाद बनाया, और इसी बात पर रावलपिंडी के जो जज साहब थे उन्होंने शदीद गुस्से और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करके उस आर्डिनेंस की शिकें जो थी उनको निकाला, और उसके बाद फिर हाई कोर्ट के लिए बहुत आसान हो गया कानूनी तौर पर इमरान रियाज को ज़मानत देना। वी विश हिम ऑल द बेस्ट, और हम ये समझते हैं कि जो भी हो वो पाकिस्तान के लिए बेहतरीन होना चाहिए। आज का जो दूसरा टॉपिक है वो भी थोड़ा सा पब्लिक एहतजाज से ही जुड़ा हुआ है। वो उस वाक़े से है कि एहसन इकबाल साहब के साथ बेहरा में जो मैकडोनल्ड पे जिस तरह का एहतजाज हुआ या जिस तरह नारे लगाए गए, उस पर दोनों तरह का मिला जुला रद्द अमल भी सामने आया
کہ جی کیا عوام میں اتنا ہی اس طرح عوام کو حق ہے کہ کسی بھی وزیر کو چور چور کہیں اور اس طرح کی زبان یوز کریں؟ دوسری جانب یہ آیا کہ جی جب عوام جانتے ہیں کہ ان پر ایک ایسے لوگ مسلط کیے گئے ہیں جو غلط راستے سے یا غلط طریقے سے آئے ہیں، تو عوام کے پاس پورا حق ہے کہ ان کے اوپر اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں۔ لیکن اس کے بعد جو کل ہوا کہ جی وہ فیملی فوری طور پر معافی مانگنے ان کے گھر چلی گئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ واضح کرتا ہے کہ ان کے اوپر بڑا سخت پریشر ڈالا گیا۔ کچھ انداز میں کہا گیا کہ شاید ان کی فیملی جو ہے وہ فوجی خاندان سے وابستہ ہے اور اس حوالے سے ڈسپلن کا ایکشن بھی ہو سکتا ہے، کچھ اور طریقوں سے بھی ڈرایا گیا، اور اس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ جی وہ فیملی جو ہے وہ خود معافی مانگنے چلی گئی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر معافی سے زیادہ وہ دباؤ کاربن تھا، وہ حالات کار فرما تھے جن کی وجہ سے ہمارے ہاں پاکستان کے اندر بہت سارے لوگوں کو، فیملی کو دباؤ میں آ کر حالات سے سمجھوتا کرنا پڑتا ہے، ورنہ کوئی عام فہم آدمی یہ بات ماننے کو تیار نہیں کہ 24 گھنٹے پہلے آپ جس کو چور چور کہہ رہے ہوں اور آپ پھر اس کے بعد اسی سے معافی مانگنے چلے جائیں اور آپ سمجھیں کہ جی سب ٹھیک ہے۔ میرا خیال ہے حکومت اگر یہ پیغام دینا چاہ رہی ہے کہ آئندہ اگر کوئی نعرے لگائے گا تو ان کے خلاف اس طرح ان کو دباؤ میں ڈال کر معافی مانگنے پر مجبور کیا جائے گا، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ غلط ہوگا، ایسا ممکن نہیں ہے۔ بلکہ آپ دیکھیں کہ آئندہ ہم نے ہر جگہ دیکھا کہ سب سے اگزامپل دی جاتی ہے لندن میں، جتنی بھی جگہ پر نواز شریف فیملی یا دوسرے سیاستدان آتے ہیں اور اگر عوام ان کے خلاف جذبات کا اظہار کرتے ہیں تو اس میں کوئی معافی نہیں مانگتا، بلکہ وہ سوشل میڈیا پر آ کر اس کی حمایت میں باقاعدہ اپنے ویلاگز کرتے ہیں یا انٹرویوز دیتے ہیں، کیونکہ یہاں قانون ہے، یہاں کسی کو ڈرایا دھمکایا نہیں جا سکتا، یہاں کسی کو مجبور نہیں کیا جا سکتا کہ جی آپ نے میرے خلاف نعرے لگائے ہیں اب آپ آ کے معافی مانگیں۔ یہاں کی جو خوبصورتی ہے جمہوریت کی اور حق کے آزادی رائے جو ہے وہ اس ملک میں آپ کو ہر طرح کے خیالات کا اظہار کرنے کی آزادی دیتا ہے، جب تک آپ فزیکلی یعنی جسمانی طور پر کسی کو تکلیف نہ پہنچائیں، آپ کو حق ہے اپنی بات کہنے کا جو آپ کی اس کے شخص کے بارے میں یا اس شخصیت کے بارے میں رائے ہے۔ اور یہی ہم نے دیکھا، نواز شریف کے خلاف نعرے بھی لگتے ہیں، شہباز شریف کے لیے بھی مشکل ہو گیا، حسن حسین نواز کے لیے مشکل ہو گیا، لیکن یہاں کسی کو معافی نہیں مانگنی پڑی کیونکہ یہاں آزادی اظہار رائے کی مکمل آزادی ہے۔ آپ یہ بات سمجھ لیں کہ احسن اقبال کو میں صرف یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ ہو سکتا ہے آپ کو ٹیمپرری یا عارضی طور پر سکون آیا ہو کہ جی میں نے نعرے لگوانے والوں سے معافی منگوا لی، لیکن در حقیقت آپ بھی جانتے ہیں کہ نہ تو وہ دل سے کوئی معافی مانگی گئی ہے، اور یہ اس دباؤ کا نتیجہ ہے جو بدقسمتی سے پاکستان کے اندر ارباب اختیار نارمل طور پر عوام پر ڈالتے ہیں، اور بہت سارے لوگ اس دباؤ کا شکار ہو کر فوری طور پر مفاہمت کرتے ہیں، اور یہ مفاہمت کا شکار ہے جو معافی مانگی گئی، وگرنہ کوئی بھی عام فہم آدمی یہ بات جانتا ہے کہ اس طرح اس انداز میں معافی نہیں مانگی جا سکتی ہے۔ اور پاکستان کے اندر جو عوام ہیں وہ اب دن بدن باشعور ہو رہے ہیں، اور وہ یہ جانتے ہیں کہ ان کو اپنا حق لینے کے لیے شاید مزید احتجاج بھی کرنا پڑے اور آواز بھی اٹھانی پڑے۔ آخر میں صرف 2 منٹ کی بات کرنا چاہوں گا رانا ثناء اللہ کے حوالے سے، جنہوں نے کل ایک طرح سے اعتراف جرم بھی کیا کہ جی آئی ایم ایف سے ہمارے مذاکرات کامیاب نہیں ہو رہے، یعنی کہ وہ مریم بی بی کا وہ بیانیہ کہ جی آئی ایم ایف سے مذاکرات تو عمران خان کر کے گیا، ہم تو صرف اس کی شکوں پر عمل کر رہے ہیں، وہ سارا بیانیہ جو ہے وہ دھڑم سے نیچے گر چکا ہے۔ اس بیانیے میں اب کوئی جان نہیں رہ گئی۔ خود مریم بی بی کے قریبی ترین سمجھے جانے والے رانا ثناء اللہ کا یہ بیان اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ خود موجودہ حکومت گھٹنے ٹیک کر ہر حالت میں آئی ایم ایف سے مذاکرات کر کے ایگریمنٹ کرنا چاہتی ہے۔ دوسری جانب آئی ایم ایف معاہدہ کیوں مکمل نہیں کر رہا؟ کیونکہ آئی ایم ایف کا اعتماد نہیں ہے اس 50-60% سے زائد مجرموں اور ملزموں پر مشتمل کابینہ اور حکومت پر۔ آئی ایم ایف اور اس کے جو طاقتور حلقے ہیں وہ یہ بات سمجھنے سے قاصر ہیں کہ وہ ایک ایسی حکومت سے کیسے معاہدہ کر لیں جس کا خود وزیر اعظم فرد جرم کا انتظار کر رہا ہے، وزیر اعلیٰ فرد جرم کا انتظار کر رہا ہے، 60% سے زائد کابینہ کے اوپر کرمنل اور منی لانڈرنگ کے چارجز ہیں۔ یعنی آپ نے
मनी पैसे लेने के लिए आईएमएफ से मुज़ाकरात कर रहे हैं अरबों डॉलर के लिए, वो आप पे कैसे एतबार कर लें जब आपके ऊपर तो मुकदमात ही पैसों की खुर्द बुर्द के हैं, मनी लॉन्ड्रिंग के हैं। यानी इस सूरत हाल के अंदर मौजूदा हुकूमत इंतहाई कमज़ोर और नाकाम नज़र आ रही है। और मैं तो ये मशवरा दूंगा कि मौजूदा सूरत हाल के अंदर जब तक हुकूमत खुले वाज़े तौर पर इलेक्शन का ऐलान नहीं करेगी, मुझे लगता है कि आईएमएफ के लिए मुज़ाकरात को ख़त्मी शक्ल देना मुमकिन नहीं होगा, या इतनी बुरी शराइत पर ख़त्मी मुमकिन होगा कि अवाम जो महंगाई की चक्की में पिस कर जिनका बुरादा निकल चुका है, अब पता नहीं क्या होगा उनके साथ। अगर अब आपने कीमतें और बढ़ानी है, पेट्रोल की, बिजली और बढ़ानी है, तो खुदारा अवाम के गैज़ व गज़ब से बचें और अपना एतराफ़ जुर्म करें, अपनी नाकामियों का एतराफ़ करे हुकूमत और ये बताए कि वो नाकाम हो गई है अवाम को रिलीफ देने में, आईएमएफ से मुज़ाकरात करने में। और आज पाकिस्तान जो है वो इस तबाही की तरफ जा रहा है, उसके ज़िम्मेदार, इस दलदल में घुसाने के या धंसाने के ज़िम्मेदार खुद मौजूदा हुकूमत है, जिनकी नाअहली और बेईमानी, माजी के उनके दाग उनको किसी भी बैनुल-अक़वामी इदारे में कोई साख मुहैया नहीं कर रहे, उनकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं गिनी जा रही। चाहे वो आईएमएफ से मुज़ाकरात हों, चाइना से मुज़ाकरात हों, सऊदी अरब से कोई डील हो, फ्रांस से कोई मुज़ाकरात हों, जब तक हुकूमत या वज़राए आज़म या अरबाब इख्तियार रेप्यूटेबल नहीं होते, क्रेडिबल नहीं होते, गैर मुल्की दुनिया उन पर एतबार नहीं करती है। अपना ख्याल रखिएगा और इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़।